अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 न्यूज़ की इलाकाई खबरों के साथ मैं हूँ इकरा हफीज़। कमिश्नर रावलपिंडी डिवीज़न लियाकत अली चट्ठा की ज़ेर सदारत महकमों के माबैन कोऑर्डिनेशन बेहतर करने के हवाले से इजलास का इनेकाद किया गया। कमिश्नर रावलपिंडी की डिप्टी कमिश्नर्स को जगह जगह कूड़ा करकट फेंकने के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत की गई। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा का कहना था कि शहर में डंपिंग साइट्स के अलावा कहीं और कूड़ा करकट फेंकने वालों के खिलाफ पर्चा दिया जाएगा। रावलपिंडी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी पौश इलाके से हटकर एक और लैंड फिल साइट की निशानदेही करे जहां एक और ट्रांसफर स्टेशन बनाया जा सके। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ऑफिसर इन अमारती सामान को मखसूस जगह पर डंप करवाने के जिम्मेदार होंगे। अमारती सामान को डंप करने के लिए लियाकत बाग स्टेशन की जगह मुख्तस की गई। शहर भर में कहीं भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल पड़ा होने की सूरत में फेंकने वाले के साथ साथ मुतलका ऑफिसर पर भी पर्चा करवाया जाएगा। मटियारी के मोअज़्ज़िज़ शख्सियत साबिक DGFIA और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बशीर मेमन की नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से अहम मुलाकात, मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। बशीर मेमन को मुस्लिम लीग नून की तरफ से सिंध का सदर मुंतखब कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर बशीर मेमन का नोटिफिकेशन जारी भी कर दिया गया, जबकि नायब सदर शाह मोहम्मद शाह को मुकर्रर कर दिया। बशीर मेमन ने नवाज शरीफ को सिंध में पार्टी पोजीशन के हवाले से ब्रीफिंग दी। डकैती की वारदातों में मतलूब बैनुल-ज़लाई गैंग के 2 कारंदे गिरफ्तार। 5 तोला तलाई जेवरात, 4,15,000 रुपये नकदी और वारदातों में इस्तेमाल होने वाला असला बरामद। एयरपोर्ट से आने वाली ओवरसीज़ फैमिली को 4 मसला अफराद ने पबी के मकाम पर रोक कर नकदी और तलाई जेवरात छीन लिए थे। DPO गुजरात सैयद असद मुजफ्फर ने नोटिस लेते हुए इस गैंग की गिरफ्तारी के लिए अहकाम जारी किए थे। पुलिस ने पेशा वाराना महारत और जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए डकैती की वारदात में मुलविस गैंग के 2 कारंदों को ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने वाले मुलजिमान में अब्दुल मकीद, मोहम्मद बिलाल शामिल हैं। मुलजिमान ने इंकशाफ किया कि एयरपोर्ट से आने वाली फैमिलीज का पीछा करते और लूट लेते थे। मुलजिमान के मजीद इंटेरोगेशन जारी है। सराय आलमगीर के नवाही गांव गढ़ा जटा के रिहायशी खातून नज़हत निसा अपनों के हाथों सताए हुए बुजुर्ग माँ के हमरा सताई हुई खातून दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। खातून का आला हुकाम से इंसाफ की अपील। सराय आलमगीर के नवाही इलाके गढ़जटा की रिहायशी खातून के चचाजाद भाई खातून और उसकी 100 से जायद बर्स की मां पर तशद्दुद और खातून के मुताबिक उनके अपने ही ज़मीन हथियाने की कोशिश में लगे हैं। मोमर खातून ने आला हुकाम से मदद की अपील की है। मीडिया टीम से बात करते हुए खातून ने बताया कि मुबैना तौर पर उनके मुखालफिन उन पर बदतरीन तशद्दुद करते हैं और ज़मीन छीनने की कोशिश में हैं। हमारे साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है। IG पंजाब और वज़ीर आला से इंसाफ की अपील की है। पहला मारिया, फिर फजलू मारिया, फिर जरा उस्मान है इन्हें मारिया। परसों भी मनु गंद कढ़े मारन पै गया। किस वजह तू मार दें ਤੁਹਾਨੂੰ? ਐ ਸਾਨੂੰ ਦੋ ਸਭ ਕੋਈ ਛੱਡੋ, ਤੁਸੀਂ ਟੁੱਟ ਜਾਓ ਇੱਥੋਂ। ਮਕਾਨ ਖੋਂਦੇ ਮਕਾਨ ਇਹ ਵੀ ਵੇਲੇ ਕਰੋ, ਵੇਲੇ ਕੀਤੇ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਵੀ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਚਾੜ ਕੇ ਦਿੱਤੇ। ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਉਹਦੇ ਖਾਰੀਆਂ ਪੇਕੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕਦੀਆਂ ਨੇ ਪਈਆਂ, ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। तोबा करो पुत्रा, सीधे नाक आए हैं। मुखालफिन ने कब्जा किया हुआ है और पुलिस साहब के साथ तावन कर रही है। नहीं, मेरे साथ तावा नहीं कर रही, मेरे साथ बेइंसाफी हो रही है। ये मिली भुगत कर लेते हैं, ये पैसे वाले हैं, मैं गरीब औरत हूँ। मेरा दूसरा कज़न जो खुरम शहजाद लंदन से आया हुआ था, अभी जिस दिन उसने मेरा सामान उठा के बाहर फेंका है। ये 32 साल से मकान है जो शमाल वाली तरफ है, 2 कमरे बरामदा वगैरह बना हुआ, एक कमरा इस तरफ बना हुआ है। वो मेरा कब्जा दादी अम्मा जिंदा होते हुए हमें दे कर गई थी कि मेरा पोता मजदूर है। मेरे बाप का और मेरी अम्मी का कहता है इन्होंने चक्की पीस के मेरे चाचू की परवरिश की है, तो यह मकान मैं इनको फ्री दे के जा रही हूँ। मेरे चाचू का बेटा खुरम और उस्मान जो फजल करीम का बेटा है और उसकी बीवी जो खुरम की बीवी नईदा और सईदा आए थे हमारे घर में। उन्होंने ज़बरदस्ती मेरा बाहर वाला गेट के अंदर से ताले लगे हुए थे, नीचे से उन्होंने पकड़ के उन्होंने ताले खोले हैं, तोड़े हैं, अंदर ज़बरदस्ती दाखिल हुए, सामान उठाकर उन्होंने बाहर फेंका है। मैंने 1 दफ़ा पे काले किए हैं, मैंने दरखास्त SHO इदनान शहजाद को भी दी हैं। तफ्तीशी जो उस्मान अली वो भी मेरी हेल्प नहीं कर रहा, वो उनके साथ मिला हुआ है मुखालिफ पार्टी के साथ। वो जो SI क्या नाम है इफ्तिखार साहब, वो भी मेरी बात नहीं सुन रहा। मैंने कितनी दफ़ा DSP साहब को भी एप्लीकेशन दी है, वो खुद आकर मौका भी दे कर गए हैं। तो मैंने बताया कि ये मेरी ज़मीनें जो है ये फ़रोख्त कर रही हैं, जबकि स्टे आ रही है। 17/3/18 की गुजरात मिस राबिया तरीफ़ी के पास स्टे लगी हुई है और सरानवीर में जो मैंने स्टे दायर करवाई है वो 6/9 की दायर है ऊपर नईम साहब के पास।
ان کو نوٹس بھی آئے ہوئے ہیں, کھیپٹیں بلاک ہوئی ہیں, کمپیوٹر پہ میں نے اسٹے لگائے ہوئے. اس کے باوجود وہ غیر قانونی, غیر اخلاقی سینہ زوری اور بدماشی سے مجھے مار پیٹ کر کے میرے قبضے زمین کے کروا رہے ہیں اور فروخت کر رہے ہیں اور تبادلے کر رہے ہیں. کیا یہ قانون ہے پاکستان کا؟ میں آپ پاکستان کی بیٹی ہوں, آپ لوگوں کی بہن ہوں. میرے ساتھ کوئی محکمے والے تعاون نہیں کر رہے, میرے ساتھ کوئی انصاف نہیں کر رہے. میں نے ڈی پی کو درخواستیں دی ہیں, آئی جی کو دی ہیں, وہاں سے مار کو گئی ہیں, ڈی ایس پی کو میں دھکے کھا رہی ہوں. 4 ماہ سے میں دھکے کھا رہی ہوں, میرے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا اور مجھے انصاف نہیں مل رہا. نہ میری کوئی ایف آئی آر درج ہو رہی ہے, نہ میرے ساتھ انصاف ہو رہا ہے. میرے رقبے آگے فروخت کر رہے ہیں, خرم شہزاد نے فروخت کی ہیں, میرے پتری بلا نے فروخت کی ہیں, اور میرے چاچو کا بیٹا عثمان علی ہے یہ فروخت کر رہے ہیں. تو محکمے والے میرے ساتھ انصاف نہیں کر رہے, نہ میری کوئی بات سن رہے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ بی بی جھوٹی, حالانکہ میں بالکل رائٹ پا رہی ہوں. جو میری ماں کا حصہ یا میرا حصہ بنتا ہے, ان کو کیا اختیار ہے کہ یہ تینوں گھر والے ہماری زمین فروخت کر رہے ہیں اور ہمیں انصاف نہیں مل رہا. کیونکہ میرے ابو کے 3 بھائی ہیں. میرے ابو کا نام محمد حسن تھا, دوسرا فضل کریم ہے, تیسرا محمد علیم ہے. جب اسٹے ہوتی ہے, اسٹے کا کیا مطلب ہے؟ جہاں پہ کام ہے وہیں پہ روک دے. تو میں قانون کے مطابق چلتی, یہ غیر قانونی, غیر اخلاقی گالی گلوچ کر کے زبردستی میرا دروازہ توڑ کے گھر میں داخل ہو گئے تھے اتوار والے دن. انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا اختر حیات خان نے کہا ہے کہ پیشہ ورانہ تربیت فورس کے جوانوں کی استعدادی صلاحیتیں بڑھانے کے لیے کلیدی کردار ادا کرتی ہیں, اور جوانوں پر زور دیا کہ وہ تربیت کے دوران حاصل ہونے والی تمام مہارت دہشت گردوں اور جرائم پیشہ افراد کی سرکوبی اور مظلوم عوام کی دادرسی پر صرف کریں. ان خیالات کا اظہار انہوں نے ٹریننگ کالج ہنگو میں مختلف بنیادی تربیتی کورسز کے سالانہ پاسنگ آؤٹ پریڈ کی شرکت سے بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے کیا. پاسنگ آؤٹ پریڈ میں 2500 جوان شریک ہوئے, جن میں اپر کورس کے 93, انٹرمیڈیٹ کورس کے 228, پی اے ایس آئی کے 289, لوور کورس کے 630 اور بیسک ریکروٹ کورس کے 1333 جوان شامل تھے. پریڈ میں پی ایس آئی کے 11, لوور کورس کے 9 اور بیسک ریکروٹ کورس کی 239 خواتین پولیس بھی پاس آؤٹ ہوئیں. پولیس سربراہ اختر حیات خان نے کہا کہ خیبر پختونخوا پولیس ہر قسم کی مشکل اور چیلنجنگ حالات بالخصوص دہشت گردوں سے نبردآزماں ہونے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے, اور تربیتی کورسز سے ان کی چھپی ہوئی صلاحیتوں میں مزید نکھار لانا ہے, اور کہا کہ جوانوں کی اعلیٰ اور معیاری تربیت میں اس قدیم ادارے کا کردار ہر حوالے سے قابل فخر ہے. فلسطین میں اسرائیل کے ظالم کے خلاف اور معصوم فلسطینیوں کے حق میں اسپما جنڈ کے زیر انتظام ریلی نکالی گئی. جنڈ شہر میں پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے زیر انتظام معصوم فلسطینیوں کے حق میں ریلی کا اہتمام کیا گیا. ریلی کا آغاز زخمی چوک سے ہوا, جو مین باب جنڈ پر اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں جنڈ کے تمام پرائیویٹ اسکول کے بچوں اور ملک حفیظ اللہ لیگل ایڈوائزر ایپسمار راولپنڈی ڈویژن, آفتاب خان صدر ایپسمار جنڈ, انیس احمد سابق صدر ایپسما جنڈ سٹی اسکول, ملک طاہر سلیمان گرین لینڈ اسکول, عبدالباسط ریڈرز لائن اسکول, انجمن تاجر ان کے صدر, غلام شاہ مرکزی نیشنل پریس کلب کے صحافیوں کے علاوہ شہر بھر سے شہریوں نے بھرپور شرکت کی. ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے, جن پر فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کو اپنے انداز میں اجاگر کیا. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں چینل 51 نیوز.